मेरी शादी का दिन था। मेरा बदन सुरख जोड़े में लिपटा था। हीना रची उंगलियां कांप रही थी और दिल तेजी से धड़क रहा था। अम्मा कह रही थी, तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है बेटी, तुम्हें शहजादा नसीब होगा। मैंने अपनी आंखों में ख्वाब सजा लिए, एक खुशहाल जिंदगी के सपने, एक खूबसूरत नौजवान दूल्हे की उम्मीद। सब लोग खुशी में झूम रहे थे। दरों दीवार पर चमकती हुई लाइटें, औरतों के कहके और ढोलक की थाप, हर तरफ जश्न का समा बांध रही थी। मैं भी खुश थी, मगर मेरे दिल में एक अनजानी बेचैनी थी, जैसे कोई मुझे झंझोड़ कर कह रहा हो, ये सब एक फ़रेब है। आखिरकार वो लम्हा आ पहुंचा जब मुझे मेरे ख्वाबों के राजकुमार के पास ले जाया जा रहा था। मैंने लरजते हाथों से दुपट्टा संभाला और शर्म से झुकी आंखों के साथ अपने सामने बैठे दूल्हे को देखने की हिम्मत की, मगर जैसे ही मेरी नज़र उस पर पड़ी, मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। मेरी आंखें खौफ से फैल गई, सांस सीने में अटक गई। वो एक 50 साल बूढ़ा आदमी था, झुर्रियों से बड़ा चेहरा, जर्द आंखें और स्याह होंठ। वो जब हंसा तो उसके दांत पीले और गले सड़े नजर आए, जैसे वो किसी भूत का भयानक रूप हो। मेरे दिल में शदीद घबराहट दौड़ गई, माथे पर पसीना बहने लगा। ये झूठ है, ये सब झूठ है, मैंने अपने आप से कहा। मैंने अम्मा को हैरत और गुस्से से देखा, मगर वो नजरें चुरा रही थी। ये क्या मजाक है अम्मा, ये मेरा दूल्हा नहीं हो सकता। मेरा दिल चीख चीख कर कह रहा था, लेकिन मेरी जुबान बंद थी। अम्मा ने मुझे धोखा दे दिया था, उन्होंने मुझे बेच दिया था। मेरा जिस्म कांपने लगा। मैंने खुद को पुरस्कून करने की कोशिश की, मगर वो खौफनाक मर्द मेरे हाथ की तरफ हाथ बढ़ा रहा था। उसकी खुरदरी उंगलियां मेरी तरफ बढ़ रही थी, जैसे वो मुझे छूकर अपनी कैद में लेना चाहता हो। तुम अब मेरी हो, इसके बेजान अल्फाज मेरे कानों में जहर की तरह घुल के मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं किसी जिंदा कब्र में दफन की जा रही हूँ, जहाँ रोशनी की कोई किरण नहीं, जहाँ आज़ादी का कोई दरवाज़ा नहीं। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। अचानक मेरे अंदर एक तूफान उठा। मैंने अपनी तमाम हिम्मत जमा की और सुरख जोड़ा लपेटे दरवाजे की तरफ भागी। लोग चीखने लगे, अम्मा ने मुझे पुकारा, मगर मैंने कुछ नहीं सुना। बस एक ही चीज़ मेरे जहन में थी, मुझे यहाँ से भागना होगा, मुझे बचना होगा। मैं सुरख जोड़े में लिपटी नंगे पैर गली में दौड़ रही थी और रात की स्याह चद्दर मेरे ताक़ब में थी। मुझे नहीं मालूम था कि मैं कहाँ जा रही हूँ, बस ये जानती थी कि अगर आज मैं ना भागी तो हमेशा के लिए किसी कैद में दफन हो जाऊंगी। मैं नंगे पैर सुरख जोड़े में लिपटी अंधेरे रास्तों पर दौड़ रही थी। सांसें फूली हुई थी, दिल की धड़कन सीने से बाहर आने को बेकरार थी। पीछे कहीं से अम्मा की चीखों की आवाज आ रही थी। लोग मेरा नाम लेकर पुकार रहे थे, मगर मैंने पलटकर नहीं देखा। वापसी का कोई रास्ता नहीं था, गलियां सुनसान थी, सिर्फ दूर कहीं से किसी कुत्ते के भौंकने की आवाज आ रही थी और रात की तरीखी मेरे कदमों में लिपटी जा रही थी, जैसे वह खुद मुझ पर हंस रही हो कि तुम्हें यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं मिलेगा। मेरे हाथों की मेहंदी अभी ताज़ा थी, चमक रही थी, मगर मेरे ख्वाब मर चुके थे। अम्मा ने मुझे धोखा दे दिया था, बेच दिया था। आंसू मेरी आंखों से निकलकर रुखसारों पर बहने लगे। यही मेरा नसीब था। मैं भागते भागते एक सुनसान रास्ते पर आ गई, जहाँ दूर दूर तक कोई रोशनी नहीं थी। अब पीछे कोई शोर भी नहीं था, जैसे सबने मेरा पीछा छोड़ दिया हो। मगर ये सुकून सिर्फ एक धोखा था। तभी मुझे अपने पीछे किसी के बारीक कदमों की आवाज़ सुनाई दी। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। क्या वो लोग मुझे पकड़ने आ रहे हैं? मैंने अपनी रफ्तार तेज कर दी, मगर कदमों की आवाज़ भी मेरे पीछे बढ़ने लगी। ये कौन था? मैंने एक लम्हे के लिए रुककर पीछे देखा, मगर अंधेरे में कुछ नजर नहीं आया। हवा बहुत तेज चल रही थी, पत्तों की सरसराहट सुनाई दे रही थी, मगर मैं जानती थी कि मैं अकेली नहीं थी। फिर अचानक दूर कहीं से दो आदमियों के हंसने की आवाज़ आई। मैंने आंखें सुकेड़ कर देखा। सड़क के किनारे दो शराबी झूमते हुए खड़े थे। इनकी नजरें मुझ पर पड़ चुकी थी। अरे ये तो कोई दुल्हन है, एक ने लड़खड़ाती जुबान में कहा। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। मैंने पीछे हटने की कोशिश की, मगर मेरे पैरों में थकन थी।
میں نے دوڑنے کی کوشش کی مگر وہ دونوں لڑکھڑاتے ہوئے میری طرف بڑھنے لگے۔ کہاں جا رہی ہو رانی؟ دوسری نے کہکا لگایا اور میری سانسیں جیسے رکنے لگی۔ میں نے پوری طاقت لگا کر بھاگنے کی کوشش کی مگر میرے پاؤں لرز رہے تھے۔ میں آگے بھاگتی جا رہی تھی مگر راستہ انجان تھا۔ گپ اندھیرا ہر طرف چھایا ہوا تھا اور میں جنگل کے قریب آ پہنچی۔ درختوں کے سائے لمبے ہو رہے تھے جیسے وہ مجھے اپنی آغوش میں لینے کے لیے تیار کھڑے ہوں۔ پیچھے وہ دونوں شرابی ابھی بھی میرا پیچھا کر رہے تھے۔ میرے پاس دو ہی راستے تھے، یا تو میں واپس پلٹ کر ان درندوں کا سامنا کرتی یا میں اس سنسان اور خوفناک جنگل میں بھاگ کر گم ہو جاتی۔ میں نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر درختوں کے بیچ چھلانگ لگاتی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میں کیا غلطی کر رہی تھی۔ میں نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر درختوں کے بیچ چھلانگ لگاتی۔ میرے پیچھے وہ دونوں شرابی اب بھی تھے۔ ان کی آواز قریب سے قریب تر آ رہی تھی، لیکن جیسے میں جنگل میں داخل ہوئی سب کچھ ایک عجیب سی خاموشی میں ڈوب گیا۔ درخت اونچے اور سیاہ تھے جیسے آسمان کو چھونے کی کوشش کر رہے ہوں۔ ہر طرف جھاڑیاں اور سرسبز پودے تھے مگر اس سب کے باوجود یہاں کوئی زندگی کا نام و نشان نہیں تھا۔ میں اپنے ننگے پیروں پر دھیان دیے بغیر آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ جگہ جگہ کانٹے چبھ رہے تھے مگر اس وقت میرا خوف ہر درد سے زیادہ تھا۔ میں بس یہاں سے کہیں دور جانا چاہتی تھی، لیکن میں نے ایک بہت بڑی غلطی کر دی تھی۔ جیسے میں جنگل کے اندر پہنچی پیچھے سے آنے والی آوازیں اچانک خاموش ہو گئی۔ میں نے مڑ کر دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ دونوں شرابی جو میرا پیچھا کر رہے تھے کہیں غائب ہو چکے تھے۔ میرے ماتھے پر پسینے کے قطرے چمکنے لگے۔ میں نے لمبی سانس لی مگر ہوا میں ایک عجیب سی ٹھنڈک تھی جو میرے وجود میں سرایت کرتی جا رہی تھی۔ یہ کیسا جنگل تھا؟ یہ کیسی جگہ تھی؟ میں نے خود کو سنبھالا اور مزید اندر چلنے لگی۔ ہر قدم کے ساتھ میرا دل بے ترتیب دھڑک رہا تھا۔ اچانک ہوا میں ایک ہلکی سی سرگوشی گونجی، تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ میری سانسیں رک گئی۔ میں نے فوراً چاروں طرف دیکھا مگر کوئی نظر نہیں آیا۔ کیا میں نے واقعی یہ سنا تھا یا یہ میرا وہم تھا؟ میں نے تیزی سے آگے بڑھنے کی کوشش کی مگر جنگل گھنا ہوتا جا رہا تھا۔ درختوں کی شاخیں میرے راستے میں آ رہی تھی جیسے مجھے آگے بڑھنے سے روک رہی ہوں۔ تھکن اور بھوک سے میرا جسم جواب دینے لگا۔ میں نے ایک جگہ بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ زمین پر نمی تھی اور ہلکی ہلکی ٹھنڈک مجھے کپ کپانے پر مجبور کر رہی تھی۔ کہاں جاؤں؟ میں نے خود سے سوال کیا مگر جیسے میں نے سر جھکایا مجھے اپنے پیچھے کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی دی۔ میری آنکھیں خوف سے پھیل گئی۔ میں نے آہستہ سے مڑ کر دیکھا مگر وہاں کچھ نہیں تھا، بس زمین کی گیلی مٹی پر بڑے بڑے قدموں کے نشان بنے ہوئے تھے جیسے کوئی میرے آس پاس گھوم رہا ہو۔ میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ میں نے بے اختیار اپنی سانسیں روک لی جیسے اگر میں حرکت نہ کروں تو وہ مخلوق مجھے دیکھ نہ سکے، لیکن اگلے لمحے ہوا میں ایک اور سرگوشی ابھری جو اس بار میرے کانوں کے قریب تھی۔ تم یہاں اکیلی نہیں ہو۔ جیسے وہ سرگوشی میرے کانوں میں گونجی کہ تم یہاں اکیلی نہیں ہو، میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے فوراً اپنی گردن کے گرد لپیٹے ہوئے دوپٹے کو تھاما اور اپنی آنکھیں بند کر کے گہری سانسیں لینے لگی۔ میرے اندر خوف کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سی بے چینی بھی جاگ اٹھی۔ میں نے اپنے آپ سے کہا یہاں کوئی ضرور ہے مگر وہ نظر نہیں آ رہا۔ پچھلے لمحوں میں جب میں جنگل کے اندر اکیلی بیٹھی تھی اور قدموں کے نشان دیکھ رہی تھی تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ کوئی میری موجودگی کا احساس کر رہا ہے۔ اب وہ سرگوشی جو میرے قریب سے آئی میرے دل کو مزید دہلانے لگی۔ میں نے ہلکے سے اپنے ارد گرد جھانکا مگر اندھیرے میں کوئی ٹھوس سایہ یا چہرہ سامنے نہ آیا۔ صرف ہوا کی سرسراہٹ اور درختوں کی ہلکی لرزش نے مجھے بتایا کہ میں تنہا نہیں ہوں۔ اچانک جیسے میں اٹھ کر چلنے لگی میرے قدمے کے پتھر پر ٹھوک گئے اور ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ وہ آواز جیسے جنگل کی گہرائیوں میں گونج اٹھی۔ مجھے لگا کہ شاید کوئی اس شور کو سن کر میری طرف بڑھ رہا ہے۔ میں نے جلدی سے اپنے قدم تیز کیے مگر اس خوف نے مجھے اپنی جڑوں سے ہلا دیا تھا۔ چلتے ہوئے میں نے محسوس کیا کہ ہوا میں کچھ بدلاؤ آ گیا ہے۔ سردی کی بجائے ایک نرمی سی محسوس ہو رہی تھی اور ہوا میں ایک عجیب سی خوشبو بھی تھی جیسے کسی پھول کا مدہوش کن اثر، مگر یہ خوشبو میرے دل کو سکون دینے کی بجائے میری آنکھوں میں اشک بھر گئی۔
کیونکہ اس خوشبو میں ایک عجیب سا ملال بھی تھا۔ میں نے سوچا کہ شاید یہی وہ مخلوق ہے جس کا ذکر پہلے سرگوشی میں آیا تھا۔ میری آنکھیں تھوڑی دیر کے لیے بند ہوئی اور جب میں دوبارہ کھولی تو میرے سامنے ایک دھندلی سی تصویر نمودار ہوئی۔ ایک ہلکی سی مدھم روشنی میں ایک سایہ تھا جو آہستہ آہستہ میرے قریب آ رہا تھا۔ وہ سایہ جیسے انسان بھی تھا، مگر اس کے چہرے پر کوئی شناخت نہیں تھی، صرف ایک بے جان خالی نظروں کی جھلک تھی۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا اور میں نے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کی کہ شاید یہ صرف میری تصویر کی پیداوار ہو، مگر جب سایہ قریب آ کر ٹھہر گیا تو میری آنکھوں میں کانپتے ہوئے اشک بھیگ گئے۔ اس کے آس پاس کا ماحول بدل چکا تھا۔ درختوں کے سائے مزید گہرے اور ہوا کی سرسراہٹ اب ایک انجان دمک کی مد محسوس ہو رہی تھی۔ اس لمحے سائے نے اپنی طرف سے ایک ناقابل وہم آواز نکالی، جیسے وہ میرے دل کی گہرائیوں تک چھو رہا ہو۔ تم یہاں کا حقدار نہیں، مگر تمہارا مقدر میرے ساتھ بندہ ہے۔ اس آواز میں نہ صرف خوف بلکہ ایک عجیب سا تسلط بھی محسوس ہو رہا تھا۔ میری آنکھوں میں صدمے کے آنسو بہنے لگے۔ میں نے اپنی رفتار کم کی، جیسے کہ میں چاہتی ہوں کہ وہ سایہ پھر سے غائب ہو جائے، مگر در حقیقت وہ اور قریب آ چکا تھا۔ میری سانسیں تیز ہو گئی اور دل کی دھڑکن ایک زوردار دھماکے کی مانند سنائی دینے لگی۔ اس لمحے مجھے احساس ہوا کہ میری قسمت میں شاید ایک نئی داستان کا آغاز لکھا جا رہا ہے، ایک ایسی داستان جس میں میری آزاد روح کو شاید ہمیشہ کے لیے قید کر لیا جائے گا۔ تم یہاں کا حقدار نہیں، مگر تمہارا مقدر میرے ساتھ بندہ ہے۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں زہر کی طرح گھل گئے۔ میری آنکھیں حیرت اور خوف سے پھیل گئی، سانسیں بے ترتیب ہو گئی اور جسم لرزنے لگا۔ میں نے اپنی جگہ سے ہلنے کی کوشش کی، مگر میرے پیر جیسے زمین میں دھنس گئے تھے۔ ہوا ایک دم بوجھل ہونے لگی۔ وہ سایہ جو میرے سامنے تھا اب مزید واضح ہوتا جا رہا تھا، مگر اس کا چہرہ اب بھی دھند میں لپٹا ہوا تھا۔ میں نے پلٹ کر بھاگنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی میں نے قدم بڑھایا میرے دوپٹے کو کسی نے زور سے کھینچ لیا۔ میری چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ میں نے جھٹکے سے پیچھے مڑ کر دیکھا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ میرا دل حلق میں آ گیا۔ میں نے بے اختیار دوپٹہ کھینچ کر آزاد ہونے کی کوشش کی، مگر وہ کسی اندیکھے ہاتھ کی گرفت میں تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میں نے خود سے کہا۔ چند لمحے یوں ہی گزرے اور پھر اچانک گرفت ختم ہو گئی۔ میرا دوپٹہ جھاڑیوں میں الجھا رہ گیا، مگر میں نے مزید دیر نہیں کی اور آگے بڑھنے لگی۔ مگر جیسے میں ایک قدم آگے بڑھاتی وہی قدموں کی سرسراہٹ دوبارہ سنائی دیتی۔ یہ کون تھا جو میرے ساتھ ساتھ چل رہا تھا مگر نظر نہیں آ رہا تھا؟ میری حالت پاگلوں جیسی ہو گئی تھی۔ میں ایک بار پھر رکی اور اپنی پوری طاقت لگا کر چیخی، کون ہو تم؟ سامنے آؤ! مگر جنگل میں بس ہوا کی سرگوشی تھی، کوئی جواب نہیں آیا۔ میں تھکی کانپتی ہوئی خود کو تسلی دینے کی کوشش کر رہی تھی کہ یہ سب میرا وہم ہے، مگر جیسے میں نے دوبارہ چلنا شروع کیا میرے آس پاس موجود جھاڑیاں خود بخود ہلنے لگی، جیسے کوئی میرے پیچھے چل رہا ہو۔ میں نے اپنی آنکھیں زور سے بند کی اور دل ہی دل میں دعا پڑھنے لگی، مگر اندر ہی اندر مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں کسی ایسی جگہ آ چکی ہوں جہاں سے واپسی ممکن نہیں۔ یہ صرف ایک جنگل نہیں تھا، یہ کسی اور کی دنیا تھی۔ یہ سوچ میرے ذہن میں بجلی کی طرح گونجی اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے اپنی کپکپاتی سانسوں کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی، مگر میرا دل کسی طوفان کی طرح دھڑک رہا تھا۔ یہاں سے نکلنا ہوگا، فوراً میں نے خود سے کہا اور اپنے قدم تیز کر دیے۔ مگر جیسے ہی میں نے چلنا شروع کیا سامنے کسی چیز کی ہلکی سی روشنی نظر آئی، ایک جلتی ہوئی مدھم لو جیسے کسی چراغ یا دیے کی ہو۔ یہاں کوئی رہتا ہے؟ میرے ذہن میں سوال اٹھا۔ ایک لمحے کے لیے خوف نے مجھے روک دیا، مگر میں بھٹک چکی تھی۔ پیچھے جانے کا کوئی راستہ نہیں تھا اور تنہا جنگل میں رہنا مزید خطرناک لگ رہا تھا۔ میں نے ہمت کی اور روشنی کی سمت بڑھنے لگی۔ وہ ایک پوشیدہ سا مکان تھا جس کی دیواریں جگہ جگہ سے گری ہوئی تھی۔ دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا اور اندر کی تاریکی میں وہی دیا ٹمٹما رہا تھا۔ میں نے قدم آہستہ آہستہ اندر رکھا اور جیسی روشنی کی حد تک پہنچی میری آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ وہاں ایک لمبا چوڑا شخص بیٹھا تھا جو شاید میری آمد سے بے خبر تھا۔ اس کی پشت میری طرف تھی اور وہ بہت خاموشی سے دیے کی روشنی میں کچھ پڑھ رہا تھا۔ میری سانس ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ میں تیزی سے پلٹنے ہی والی تھی
कि अचानक उसने अपनी गर्दन घुमाई और मुझे घूरने लगा। कौन हो तुम? इसकी आवाज़ गहरी और बारीक थी। मेरी टांगें कांपने लगी। मैंने मुश्किल आवाज़ निकाले, मैं रास्ता भटक गई थी। उसने चंद लम्हे मेरी तरफ देखा और फिर आहिस्ता से बोला, यहाँ कोई भटक कर नहीं आता। मेरे पूरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। ये कैसी जगह थी? ये शख्स कौन था? वह खड़ा हुआ और बोला, यहाँ रात गुजार सकती हो, सुबह मैं तुम्हें रास्ता दिखा दूंगा। ये अल्फाज सुनकर मेरी सांस कुछ हद तक बहाल हुई, मगर दिल अब भी किसी अनजाने खौफ में जकड़ा हुआ था। मैंने एक नज़र उस शख्स पर डाली जो अब पूरे कद से मेरे सामने खड़ा था। वो लंबा चौड़ा मजबूत जिस्म वाला शख्स था जिसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। ये शख्स कौन हो सकता है? मैंने दिल में सोचा। क्या ये वाकई कोई आम इंसान था या फिर? मेरी बेचैनी बढ़ती जा रही थी, लेकिन मैंने अपने खौफ को काबू में रखते हुए आहिस्ता से कहा, मुझे भूख लगी है। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराया, मगर वो मुस्कुराहट अजीब सी थी, जैसे वो कुछ जानता हो जो मैं नहीं जानती थी। वो बोला, इंतज़ार करो, मैं तुम्हारे लिए खाने का बंदोबस्त करता हूँ। ये कहकर वो मकान से बाहर निकल गया। मैंने एक लम्हे के लिए अतराफ का जायजा लिया। मकान अंदर से पोशीदा और खौफनाक था। जगह जगह दरारें पड़ी हुई थी, छत का एक हिस्सा गिर चुका था और फर्श पर गर्द जमी हुई थी। ये वाकई किसी के रहने की जगह थी? ये आदमी यहाँ कैसे रहता है? मैंने खुद से सवाल किया, मगर मेरे पास कोई जवाब नहीं था। तभी मैंने एक अजीब सी चीज़ महसूस की। मकान में सिर्फ हम दो ही थे, मगर ऐसा लग रहा था जैसे कोई और भी मौजूद हो। दीवारों के पीछे साया सा हरकत करता महसूस हो रहा था। मैंने तेजी से पीछे मुड़कर देखा, मगर वहां पर कुछ नहीं था। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। मैंने जल्दी से अपना लहंगा समेटा और एक कोने में जा बैठी। चंद लम्हों बाद वो शख्स वापस आया। उसके हाथ में एक परात थी जिसमें गर्म रोटी, सालन और पानी रखा था। ये लो, खा लो, उसने मेरे सामने रख दिया। मैं भूख से बेहाल थी, इसलिए बिना कुछ सोचे खाने पर झपट पड़ी, मगर जैसे ही पहला निवाला मुंह में रखा, मुझे एक अजीब सा जायका महसूस हुआ। ये खाने में कुछ अलग था। मैंने सर उठाकर उस शख्स को देखा जो खामोशी से मुझे घूर रहा था, जैसे वह मेरी हर हरकत का बगौर मुशाहिदा कर रहा हो। ये शख्स कौन है और मैं कहाँ आ गई हूँ? मैंने पहला निवाला मुंह में रखा, मगर जायका कुछ अजीब था। सालन में जैसे कोई पुरअसरार खुशबू थी, ऐसी खुशबू जो मैंने पहले कभी महसूस नहीं की थी। मेरा दिल धक धक करने लगा। मैंने आहिस्ता से नजरें उठाकर उस शख्स की तरफ देखा। वो अब भी खामोशी से मुझे घूर रहा था, जैसे मेरी हर हरकत पर नजर रखे हुए हो। ये खाने में कुछ अजीब है, मैंने दिल में सोचा, मगर भूख इतनी शदीद थी कि मैंने मजीद सवालात को नज़रअंदाज करके खाने का दूसरा निवाला उठाया। जैसे जैसे खाना मेरे जिस्म में जा रहा था, मुझे एक गैर मामूली एहसास होने लगा। जिस्म में जैसे कोई गर्म सी लहर दौड़ रही थी। ज़हन पर हल्की सी गनूदगी तारी हो रही थी और आंखें बोझल होने लगी। ये क्या हो रहा है? क्या मैं नींद महसूस कर रही हूँ? मैंने अपना सर झटक खुद को बेदार रखने की कोशिश की, मगर आंखें जैसे खुद ब खुद बंद हो रही थी। ये खाने में कुछ ज़रूर था। मैंने घबराकर पानी पीने के लिए हाथ बढ़ाया, मगर पानी का गिलास जैसे हाथ से फिसल गया। मैंने अपनी आंखों को जोर से खोलने की कोशिश की, मगर नींद का गालबा बढ़ता जा रहा था। ये शख्स कौन है? मुझे यहाँ नहीं रुकना चाहिए। मैंने उठने की कोशिश की, मगर जिस समय जैसे ताकत ही नहीं रही थी। वो शख्स अब भी मुझे देख रहा था और फिर हल्के से मुस्कुराकर बोला, अब तुम आराम करो, सुबह तुम्हें यहाँ से जाने का रास्ता दिखा दूंगा। लेकिन मुझे यकीन नहीं था कि ये झूठ है। मेरी आंखें बोझल हो रही थी, ज़हन धुंधला रहा था और आखिरकार मैं वहीं बैठे बैठे बेहोश हो गई। जब आँख खुली तो माहौल यकसर बदल चुका था। कमरा खाली था, दिए की रोशनी बुझ चुकी थी और खाने के बर्तन गायब थे, जैसे वो कभी थे ही नहीं। मैंने खौफजदा होकर चारों तरफ देखा, मगर वो शख्स भी वहां मौजूद नहीं था। मेरी सांसें तेज हो गई। ये सब क्या हो रहा है? क्या मैं ख्वाब देख रही थी? मगर जैसे ही मैंने अपना दुपट्टा उठाया, मेरे हाथ झटके से रुक गए। दुपट्टे पर एक लंबे नाखून के निशान बने हुए थे। मेरे दिल की धड़कन एक बार फिर बेतरतीब हो गई। ये कोई इंसान नहीं था, मैं किसी और की कैद में आ चुकी थी। मेरी सांसें तेज हो चुकी थी, बदन में सनसनी दौड़ रही थी
और मेरे हाथों में पकड़ा दुपट्टा लर्ज रहा था। इस बार वो वाज़ नाखूनों के गहरे निशान मुझे चीखने पर मजबूर कर रहे थे, मगर मेरे लब जैसे सिल चुके थे। ये क्या था? वो शख्स कहाँ गया? कमरा बिल्कुल खाली था, जैसे वहाँ कोई कभी था ही नहीं। रात को जो दिया जल रहा था वो भी बुझा हुआ था। खाने के बर्तन गायब थे और ज़मीन पर कहीं भी किसी इंसान के वजूद के आसार न थे। क्या ये सब मेरा वहम था या मैं वाकई किसी गैर मरी ताकत के काबू में आ चुकी हूँ? मैंने झटके से खुद को संभाला और वहां से बाहर निकलने का फैसला किया। जैसे ही मैं दरवाजे की तरफ बढ़ी, हवा में एक अजीब सी सरगोशी गूंजी, तुम्हें यहाँ से जाने की इजाजत नहीं। मेरा दिल उछल कर हलक में आ गया। मैंने दीवाना वार मुड़कर चारों तरफ देखा, मगर वहां कोई भी नहीं था। यह आवाज कहाँ से आई? अब मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने मजीद देर ना की और तेजी से दरवाजा खोला। जैसे ही मैंने बाहर कदम रखा, मुझे महसूस हुआ कि यह जंगल पहले जैसा नहीं रहा। माहौल बदल चुका था। कल रात जब मैं यहाँ आई थी तो दरख्त आम नजर आ रहे थे, मगर अब उन दरख्तों की शाखें अजीब तरीके से झुकी हुई थी, जैसे किसी ने इन्हें मरोड़ दिया हो। हवा में सरगोशियां थी, जैसे बहुत सी मखलूक़ात आपस में बात कर रही हों, मगर मुझे उनकी जुबान समझ नहीं आ रही थी। मैंने तेजी से कदम आगे बढ़ाए, मगर हर कदम के साथ ऐसा लग रहा था जैसे कि जंगल मुझे अपनी गिरफ्त में ले रहा हो। और फिर अचानक मेरे सामने एक बूढ़ा शख्स आ गया, जो एक लकड़ी के सहारे खड़ा था। उसकी आंखें गहरी थी, जैसे वो मेरे अंदर तक देख सकता हो। लड़की, तुम यहाँ क्यों भटक रही हो? तुम्हें मालूम नहीं कि ये जगह इंसानों के रहने की नहीं? मेरा गला खुश्क हो गया। मैंने हिकलाते हुए कहा, मैं रास्ता भटक गई थी, मुझे जाने दो प्लीज। वो बूढ़ा शख्स कुछ लम्हे मुझे देखता रहा, फिर सख्त लहजे में बोला, यहाँ से अब निकलना इतना आसान नहीं। तुम जिस जगह रात गुजार कर आई हो वो आम जगह नहीं थी, वो एक जिन सादे का घर था, और अब वो तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। मेरे जिस्म में झरझरी दौड़ गई। मैं एक अनदेखे शिकंजे में आ चुकी थी। वो तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। बूढ़े फकीर के अल्फाज मेरे ज़हन में किसी जहर की तरह सरायत करके मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा और मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। ये क्या कह रहे हैं बाबा? मैं तो बस एक रात वहां रही थी, मैंने कांपती आवाज में कहा। बूढ़े ने मुझे गौर से देखा। उसकी आंखों में एक अजीब सी संजीदगी थी, जैसे वो मेरी किस्मत का फैसला सुनाने आया हो। तुम नहीं जानती कि जिन सादे की दुनिया में कदम रखना क्या होता है, उसने सख्त लहजे में कहा। वो अब तुम्हें नहीं छोड़ेगा। तुमने उसकी जमीन पर रात गुजारी है, उसके घर में खाना खाया है और उसकी दुनिया के असूल तोड़ दिए हैं। मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। नहीं, ये मुमकिन नहीं। मैं तो सिर्फ भागकर वहां पहुंची थी, मैंने कोई गलती नहीं की, फकीर ने कहकर लगाया। मगर उसकी हंसी में खौफनाक हकीकत थी। जन्नत की दुनिया में गलती या नियत नहीं देखी जाती, सिर्फ असूल देखे जाते हैं, और तुम उन असूलों के मुताबिक अब उनकी हो चुकी हो। मेरी आंखों में आंसू बाहर आए। ये सब बकवास है, मैं बस यहाँ से जाना चाहती हूँ, मैं वापस जाना चाहती हूँ। मैं चीखी। बूढ़े ने लंबी सांस ली और आहिस्ता से कहा, अगर तुम भाग भी गई तब भी वो तुम्हें ढूंढ निकालेगा। वो तुम्हारे ख्वाबों में आएगा, तुम्हारे रूह में उतर जाएगा। तुम जहाँ भी जाओगी वो तुम्हें पुकारेगा। तुम सुन सकती हो ना? मैं साकत खड़ी रह गई। क्या मतलब? मैंने आहिस्ता से कहा, और उसी लम्हे हवा में सरगोशी गूंजी। तुम्हारी शादी मुझसे हो गई, मैं तुम्हें लेने आऊंगा। मेरा जिस्म जैसे पत्थर का हो गया। मैंने इधर उधर देखा, मगर वहां कोई नहीं था। ये आवाज कहाँ से आई? मैंने हिकलाते हुए पूछा। बूढ़ा शख्स अब मजीद खामोश हो चुका था। उसने आहिस्ता से सर झुका लिया, जैसे सब कुछ पहले ही तय हो चुका था। अब तुम्हारी किस्मत जिनसादे के हाथ में है। वो जब चाहेगा तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाएगा और तुम उस कैद से कभी नहीं निकल सकोगी। मैं चीखना चाहती थी, मगर मेरी आवाज़ जैसे कहीं गुम हो चुकी थी। अब तुम्हारी किस्मत जिनसादे के हाथ में है। वो जब चाहेगा तुम्हें अपनी दुनिया में ले जाएगा और तुम उस कैद से कभी नहीं निकल सकोगी। बूढ़े फकीर के अल्फाज मेरे जिस्म में सनसनी की लहर डुला रहे थे। मैं अपनी जगह जम सी गई थी। मेरे ज़हन में बस वही सरगोशी गूंज रही थी। तुम्हारी शादी मुझसे हो गई है, मैं तुम्हें लेने आऊँगा। मैंने लरजती सांसों के साथ बूढ़े को देखा और हिकलाते हुए कहा,
مجھے اس سے بچا لو بابا، میں اس کی دلہن نہیں بننا چاہتی، مجھے آزاد کر دو۔ فقیر نے سرد آہ بھری اور بولا، یہ آزادی تم نے خود کھو دی ہے بیٹی، وہ تمہاری روح پر نشان لگا چکا ہے، تم جہاں بھی چاہو گی وہ تمہیں ڈھونڈ نکالے گا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں چیخ کر پیچھے ہٹی۔ فقیر نے میری آنکھوں میں دیکھا اور آہستہ سے کہا، کیا تم نے محسوس نہیں کیا؟ وہ پہلے تم پر اثر ڈال چکا ہے۔ میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ کیا مطلب؟ کبھی غور کیا کہ تم جہاں جاتی ہو وہاں کچھ نہ کچھ غیر معمولی ضرور ہوتا ہے؟ جب تم سوتی ہو تب بھی کوئی تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے۔ بوڑھے فقیر کی آواز میرے وجود میں سرایت کر رہی تھی۔ میں نے ہانپتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ میرا پورا جسم خوف سے لرز رہا تھا۔ یہ سب میرا وہم ہے، یہ سب جھوٹ ہے۔ میں نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، مگر میرے اندر ایک عجیب سا خوف بیٹھ چکا تھا۔ بوڑھے نے دھیرے سے کہا، اگر یہ جھوٹ ہوتا تو تمہیں بھی راتوں میں وہی سرگوشی نہ سنائی دیتی۔ سرگوشی ہوا میں ایک بار پھر وہی آہستہ مگر گونجتی ہوئی آواز ابھری، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، تم میری ہو۔ میرا دماغ جیسے سن ہو گیا۔ میں نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ میں نے لرزتی آواز میں فقیر سے پوچھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہا، پھر بولا، یہ وہ زنجیر ہے جو تم نے خود اپنے ہاتھوں سے پہنی ہے۔ تم نے اس کی زمین پر قدم رکھا، اس کے گھر میں رات گزاری، اور اب وہ تمہیں اپنا حق سمجھتا ہے۔ میرے پورے جسم میں کپ کپی دوڑ گئی۔ نہیں، میں اس کے ساتھ نہیں جا سکتی۔ میں آزاد ہوں، میں کسی کی قید میں نہیں ہوں۔ میں چیخی، مگر فقیر نے میری بات کاٹ دی۔ تمہیں لگتا ہے تم آزاد ہو؟ تو ایک بار اپنی کلائی دیکھو۔ میری سانس رک گئی۔ میں نے دھیرے سے اپنی کلائی کی طرف دیکھا، اور جیسے ہی میں نے وہ منظر دیکھا میرا دل حلق میں آ گیا۔ میری کلائی پر ایک سیاہ نشان تھا۔ یہ ایک باریک سی دھندلی زنجیر کی مانند تھا، جیسے کسی نے اسے جادو طریقے سے میرے جسم پر بنا دیا ہو۔ یہ کب ہوا؟ میں نے بے یقینی سے کہا۔ فقیر نے سر جھکا کر آہستہ سے کہا، یہ اس کا نشان ہے بیٹی، اب تم جہاں بھی جاؤ گی وہ تمہیں ڈھونڈ نکالے گا۔ تمہاری روح پر اس کی مہر لگ چکی ہے۔ میرا سر چکرانے لگا، زمین گھومتی محسوس ہونے لگی۔ نہیں، یہ سب غلط ہے بابا، مجھے اس سے بچا لو۔ میں اس کی نہیں ہو سکتی بابا۔ میں رو پڑی، مگر ہوا میں پھر وہی سرگوشی ابھری۔ سمجھنا ہوگا تم کو، تم ہمیشہ سے میری تھی۔ میرے ہاتھ لرز رہے تھے، میری سانسیں بے قابو ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی کلائی پر بنے اس سیاہ نشان کو غور سے دیکھا۔ یہ ایک دھندلی سی زنجیر جیسا لگ رہا تھا، جیسے نہیں یہ سب کوئی غیبی طاقت مجھے اپنی قید میں لے چکی ہو۔ جھوٹ ہے یہ جادو، مجھے بچنا ہوگا۔ میں نے گھبراہٹ میں بوڑھے فقیر سے کہا، جو اب خاموش کھڑا مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس نے گہری سانس اور افسوس بھری آواز میں کہا، اب وہ تمہیں کہیں جانے نہیں دے گا، چاہے تم کتنی بھی کوشش کر لو۔ تم جہاں جاؤ گی وہ تمہارے ساتھ ہوگا۔ یہ بات سن کر میرے جسم میں جھرجھری سی دوڑ گئی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا بابا۔ میں نے سر نفی میں ہلایا تو وہ خاموش رہا۔ میں نے جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑا۔ بابا پلیز مجھے بچا لو۔ اگر تم سچ میں اسے بچنا چاہتی ہو تو تمہیں اپنی پرانی شناخت ختم کرنا ہوگی۔ مجھے کیا شناخت چھوڑنی ہوگی؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ تمہیں اپنا نام، اپنی پہچان اور یہاں تک کہ اپنی یادیں بھی، ورنہ وہ تمہیں ڈھونڈ نکالے گا، چاہے زمین کے کسی بھی کونے میں چلی جا۔ میرے پیروں کے نیچے زمین نکل گئی۔ اپنی پہچان اور اپنی یادیں، کیا میں اپنی پوری زندگی کو ایسے ہی چھوڑ سکتی تھی؟ کیا میں واقعی یہ سب کچھ بھول کر کہیں چھپ سکتی تھی؟ کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ میں نے جلدی سے فقیر کا ہاتھ تھاما اور بے تابی سے کہا، مجھے بتاؤ کیا کرنا ہوگا، میں یہ سب کچھ ختم کرنا چاہتی ہوں۔ فقیر نے میری طرف غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، ایک جگہ ہے، ایک ایسی جگہ جہاں اگر تم کچھ دن رہو تو شاید اس کی گرفت تم پر کمزور ہو جائے، مگر وہاں جانے کے بعد تمہیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ تم کبھی بھی اپنی پرانی زندگی کی طرف واپس نہیں جاؤ گی۔ میں نے بے صبری سے کہا، نہیں دیکھوں گی بابا، ایک دارالمان ہے جو اس جنگل کے کنارے پر ہے، تم وہاں پر محفوظ رہ سکتی ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا۔ فقیر نے میری آنکھوں میں دیکھا اور پھر ایک ایسی بات کہی، اگر تم نے کسی کو اپنی کہانی سنائی تو وہ تمہیں تلاش کر لے گا
और उस बार वो तुम्हें ले जाने में देर नहीं करेगा। मेरे जिस्म में खून जमने लगा। मैंने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की। मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। मैंने फैसला कर लिया। फकीर ने एक नज़र आसमान की तरफ देखा और मजबूत लहजे में कहा, जैसे वो किसी अनदेखे वजूद को खबरदार कर रहा हो। मुझे मालूम नहीं था कि मैं अपनी किस्मत से भाग रही हूँ। मैंने सही फैसला किया था या नहीं, मगर एक चीज़ मैं जान चुकी थी कि ये अब मुमकिन नहीं था। चलो, मगर याद रखना, तुम अब सिर्फ अपने माजी से नहीं बल्कि अपनी किस्मत से भी भाग रही हो। फकीर के अल्फाज मेरे दिल में तीर की तरह उतर गए, मगर मैंने खुद को यकीन दिलाया कि ये वही वाहिद रास्ता है। मैंने मुड़कर पीछे देखा। जंगल की तरीकी में कुछ अजीब सा सुकून था, मगर मुझे ऐसा लगा जैसे कहीं दूर से कोई मुझे देख रहा हो। हवा में फिर वही सरगोशी उभरी, तुम मुझसे दूर नहीं जा सकती, मैं तुम्हारी किस्मत हूँ। मेरी सांसें बेतरतीब हो गई। मैंने फौरन फकीर का हाथ मजबूती से पकड़ लिया। चलो, मुझे यहाँ से फौरन निकाल लो। फकीर ने एक नज़र मेरे चेहरे पर डाली, जैसे वो देख रहा हो कि मैं वाकई उस सब के लिए तैयार हूँ या नहीं। फिर खामोशी से आगे बढ़ा। मैंने अपना दुपट्टा मजबूती से थामा और उसके पीछे पीछे चलने लगी। हम खामोशी से जंगल के एक पुराने रास्ते पर चल रहे थे। हर कदम के साथ ऐसा महसूस हो रहा था जैसे दरख्त मेरे ऊपर झुक रहे हों, जैसे वो मुझे रोकना चाहते हों। हवा में अजीब सी गनगनाहट थी, जैसे किसी अनदेखी मखलूक की सरगोशियाँ। ये सब क्या हो रहा है बाबा? मैंने आहिस्ता से फकीर से पूछा। फकीर ने सर झुकाए हुए कहा, ये जंगल अब तुम्हें वापस बुलाना चाहता है। तुमने जो दरवाज़ा खोला है वो इतनी आसानी से बंद नहीं होगा। मेरे दिल की धड़कन और तेज हो गई, मगर मैंने अपनी हिम्मत को कम नहीं किया और चुपचाप आगे बढ़ती रही। चंद घंटे चलने के बाद हमें जंगल का किनारा दिखाई देने लगा। दूर एक पुराना सा वीरान मकान नजर आया। फकीर ने इशारा किया, ये है वो दारुल मान जहाँ तुम महफूज रह सकती हो। मगर याद रखो, एक बार अगर तुमने अपनी सच्चाई किसी को बताई तो वो तुम्हें ढूंढ निकालेगा। मैंने अपनी सांसें काबू में रखी, अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और उस पुराने दरवाजे के करीब जा पहुंची। मगर जैसे ही मैंने दरवाजे पर हाथ रखा, मुझे लगा जैसे कोई मेरे पीछे खड़ा है। सर्दी की एक लहर मेरे जिस्म में दौड़ गई। मैंने पलटकर देखने की हिम्मत की, मगर वहाँ कुछ भी नहीं था। क्या वाकई मैं उससे बच सकती हूँ या ये सिर्फ एक आरजी पनाह है? ये सवाल मेरे दिमाग में गूंज रहा था, मगर मेरे पास अब रुकने का वक्त नहीं था। मैंने दरवाज़ा खोल दिया। मैंने हल्की लरजती उंगलियों से दरवाज़ा खोला और जैसे मैं अंदर दाखिल हुई, एक बोझल खामोशी ने मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया। ये एक पुराना सा मकान था जो शायद कभी ये 3 लड़कियों की पनाहगाह था, मगर अब ये सिर्फ वक्त की मार खाया हुआ एक खंडर मालूम हो रहा था। अंदर दाखिल होते एक ठंडी लहर मेरे वजूद से टकरा गई, जैसे यहाँ हवा में कोई बोझ सा था। फकीर ने पीछे से आहिस्ता से कहा, ये जगह तुम्हें आरजी तहफ़्फ़ुज़ दे सकती है, मगर याद रखो, अगर तुमने किसी को अपने बारे में बताया तो वो तुम्हें ढूंढ निकालेगा। मैंने आहिस्ता से सर हिलाया। सामने एक बूढ़ी औरत बैठी थी जो शायद यहाँ की निगरान थी। उसकी आंखों में तजर्बे की गहराई थी, जैसे वो मेरे आने का पहले से इंतजार कर रही हो। कौन हो तुम? कहाँ से आई हो? उसने कराहत लहजे में पूछा। मैंने निगाहें झुका ली, अपनी सांसें काबू में रखने की कोशिश की और आहिस्ता से कहा, मेरा कोई नहीं, मैं सिर्फ यहाँ पनाह लेने आई हूँ। बूढ़ी ने मुझे सर से पैरों तक देखा, फिर एक लम्हे के लिए खामोश हो गई, जैसे वो मेरे अल्फाज का मतलब समझने की कोशिश कर रही हो। यहाँ हर कोई अपने माजी से भाग कर आता है, मगर कुछ साए ऐसे होते हैं जो पीछा नहीं छोड़ते। वो आहिस्ता से बोली। मेरे जिस्म में झरझरी दौड़ गई। क्या वो जानती है? क्या उसे मालूम है कि मैं किससे भाग रही हूँ? बूढ़ी ने मेरी तरफ उंगली उठाई। जा अंदर जाकर आराम कर ले, मगर याद रखना, यहाँ के असूल ना तोड़ना। मैंने जल्दी से सर हिलाया और अंदर चली गई। कमरा छोटा और अंधेरा था। एक पुराना बिस्तर, एक खिड़की जिसके शीशे कई जगह से टूटे हुए थे और एक चिराग जो मध्यम रोशनी दे रहा था। मैंने अपना लहंगा संभाला, बिस्तर पर बैठ गई और एक गहरी सांस ली। क्या मैं वाकई यहाँ महफूज हूँ या ये भी एक और जाल है? मगर जैसे ही मैंने आंखें बंद की, हवा में एक सरगोशी गूंजी, तुम जहाँ भी जाओगी मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। मेरे जिस्म में खौफनाक सनसनी दौड़ गई।
क्या वाकई मैं उससे भाग सकती हूँ؟ तुम जहाँ भी जाओगी मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा। ये सरगोशी मेरे कानों में जहर की तरह घुल गई। मैंने झटके से आंखें खोली और तेजी से इर्द गिर्द देखा, मगर कमरा खाली था। क्या ये सिर्फ मेरा वहम था? मगर मेरी धड़कनें बेकाबू हो रही थी। मैंने अपने हाथों को देखा, मेरी उंगलियां कांप रही थी, जैसे मेरे जिस्म ने भी इस अनदेखे खौफ को महसूस किया हो। ये कैसे मुमकिन है? मैं यहाँ तक पहुँच चुकी हूँ, मगर वो अब भी मेरा ताक़ब कर रहा है। खिड़की के शीशे से बाहर देखते हुए मैंने ये 3 लड़कियों को देखा जो सहन में बैठी थी। कुछ हंस रही थी और कुछ खेल रही थी। उनके चेहरों पर मासूमियत थी, मगर मुझे लगा जैसे मैं इनसे मुख्तलिफ हूँ। ये सब आम लड़कियां हैं, मगर मैं किसी ऐसी चीज़ से भाग रही हूँ जो नजर भी नहीं आती। मैंने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की कि मैं यहाँ महफूज हूँ। मैंने एक लंबी सांस ली और बिस्तर पर लेट गई, मगर जैसे मेरी पलकें बोझल हुई, दरवाजे के पीछे किसी के कदमों की आवाज़ आई। मेरी सांसें रुक गई। ये कौन हो सकता है? मैंने आहिस्ता से करवट ली और दरवाजे की दरार से देखने की कोशिश की। बाहर रोशनी कम थी, मगर मुझे दरवाजे के नीचे किसी के साए का अक्स दिखाई दिया। कोई वहां खड़ा है। मेरा दिल हलक में आ गया। मैंने दबे पांव बिस्तर से नीचे उतरकर आहिस्ता से दरवाजे के करीब जाकर सुनने की कोशिश की। खामोशी में चंद लम्हे यूं ही गुजरे, फिर अचानक दरवाजे पर आहिस्ता से दस्तक हुई। मेरी सांसें बेतरतीब हो गई। ये कौन हो सकता है इस वक्त? मैंने कांपते हाथों से दरवाजा खोलने के लिए हैंडल की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर जैसे उंगलियां हैंडल को छूने लगी, दस्तक अचानक बंद हो गई। मैंने फौरन दरवाजा खोला और बाहर झांका, मगर वहां कोई भी नहीं था। ये कैसे मुमकिन है? मैंने खुद दस्तक सुनी थी, मगर जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा, मेरे कमरे के अंदर जमीन पर किसी ने रेत से एक नाम लिख दिया था। तुम मेरी हो। मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। ये कैसे मुमकिन है? मैंने दरवाज़ा लॉक किया था, कोई अंदर नहीं आया। मेरे दिल में खौफ मज़ीद गहरा हो गया। क्या वाकई मैं उससे बच सकती हूँ, या ये सिर्फ एक आरज़ी पनाह है? तुम मेरी हो। ज़मीन पर लिखे ये 3 अल्फाज मेरे वजूद में खौफ की एक सर्द लहर दौड़ा गई। मैंने कांपते हाथों से दरवाज़ा मजबूती से पकड़ लिया, मगर मेरे पैरों में जैसे जान ही न रही हो। ये कैसे मुमकिन है? मैंने दरवाज़ा लॉक किया था, कोई अंदर नहीं आ सकता था। फिर ये अल्फाज कैसे लिखे गए? मेरी आंखों में आंसू तैरने लगे। मैंने बेयकीनी से अपने इर्द गिर्द देखा, मगर कमरा वीरान था। खामोशी का आलम था, जैसे यहाँ कुछ हुआ ही ना हो। नहीं, ये वहम है, यह हकीकत नहीं हो सकती। मैंने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की, मगर मेरे दिल की धड़कन बेकाबू हो चुकी थी। मैंने जल्दी से अपने कदम पीछे हटाए और खिड़की की तरफ लपकी। शायद खुली हवा में सांस लेने से मेरा दिमाग ठीक हो जाए, मगर जैसे मैं खिड़की के करीब पहुंची, बाहर का मंजर बदल चुका था। जिस सहन में चंद लम्हे पहले लड़कियां खेल रही थी, अब वहां कोई नहीं था। हर चीज धुंध में लिपटी हुई थी। दरख्तों की शाखें तेज हवा में जुड़ रही थी और हवा में किसी की सरगोशियां थी। ये जगह बदल रही है, मैं यहाँ फंस चुकी हूँ। मैंने तेजी से पीछे हटने की कोशिश की, मगर मेरे पांव किसी चीज से उलझ गए और मैं फर्श पर गिर पड़ी। जैसे मैं संभलने की कोशिश करने लगी, अचानक दरवाजे पर एक जोरदार धक्का लगा। मेरी चीख निकल गई। मैंने दरवाजे को घबरा कर देखा, मगर वहां कुछ नहीं था। क्या ये वही है? क्या वह मुझे लेने आया है? हवा में फिर वही सरगोशी गूंजी, मगर इस बार ये ज्यादा करीब थी। तुम जितनी देर चाहो भाग लो, मगर याद रखो, मैं तुम्हें लेने जरूर आऊंगा। मेरी आंखों में आंसू बहने लगे। नहीं, मैं उसकी नहीं हूँ। मैं इस कैद में नहीं रहना चाहती, मैंने चीख कर कहा, मगर जवाब में एक पुरअसरार हंसी गूंजी। तुम कैद हो चुकी हो, तुम्हारे रूह पर मेरा निशान लग चुका है। मेरी सांसें रुक सी गई। मैंने अपनी कलाई की तरफ देखा, वो स्याह निशान मजीद गहरा हो चुका था। मैं यहाँ से कैसे निकलूं? मैं इसके शिकंजे में जा चुकी हूँ। मेरी आंखों में आंसू तैरने लगे। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था और मैं खुद को बेबस महसूस कर रही थी। मैंने अपनी कलाई पर नजर डाली। वो स्याह निशान मजीद गहरा हो चुका था, जैसे किसी अनदेखी जंजीर ने मुझे जकड़ लिया हो। यह सब क्या हो रहा है? क्या मैं वाकई उसकी कैद में हूँ? मेरे जहन में सवालात गूंज रहे थे, मगर कोई जवाब नहीं था। नहीं, मैं यहाँ नहीं रुक सकती, मुझे यहाँ से निकलना होगा।
میں نے جلدی سے دروازے کی طرف دوڑ لگا دی، مگر جیسے میں نے ہینڈل گھمایا دروازہ خود بخود لاک ہو چکا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے تو لاک نہیں کیا تھا۔ میری سانسیں بے ترتیب ہونے لگی۔ میں نے پوری طاقت سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، مگر وہ ہل بھی نہیں رہا تھا، جیسے کسی نے اسے باہر سے سیل کر دیا ہو۔ کیا وہ مجھے قید کر چکا ہے؟ اچانک کھڑکی کے شیشے پر ایک دھندلا سا عکس ابھرا۔ وہ وہیں کھڑا تھا۔ میرا دل جیسے سینے سے باہر نکلنے لگا۔ میں نے پلٹ کر پیچھے دیکھا، مگر کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ وہم ہے یا حقیقت؟ یہ حقیقت نہیں ہو سکتی۔ میں نے خود کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی میں نے دوبارہ کھڑکی کی طرف دیکھا وہ اب مزید قریب آ چکا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہوا میں ایک تیز سرگوشی گونجی، تم میری ہو اور میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ میری چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ مجھے لگا کہ میرا دماغ مفلوج ہو چکا ہے۔ میں نے اپنی آنکھیں زور سے بند کر لی اور دعا پڑھنے لگی، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ کیا میں ہمیشہ کے لیے اس کی قید میں جا چکی ہوں؟ دیواروں پر سائے چلنے لگے، کھڑکی کے شیشے پر دراڑیں پڑنے لگی اور میرے چاروں طرف اندھیرا پھیلنے لگا۔ اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں۔ یہ سرگوشی میرے کانوں میں گونج رہی تھی، جیسے کسی نے میرے ارد گرد ایک اندیکھی زنجیر باندھ دی ہو۔ میں دیوانہ وار دروازہ پیٹنے لگی، مگر وہ ہل تک نہیں رہا تھا۔ مجھے یہاں سے نکلنا ہے، میں اس کی نہیں ہو سکتی، میں نے بے بسی سے چیخ کر کہا۔ ہوا مزید بوجھل ہونے لگی، دیواروں پر چلتے سائے مزید واضح ہونے لگے۔ کھڑکی کا شیشہ خود بخود چٹکنے لگا، جیسے کوئی اس کے اندر سے باہر آنے کی کوشش کر رہا ہو۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ میں کس جگہ آ گئی ہوں؟ میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ اچانک ہوا میں وہی آہٹ سنائی دی جو پہلے بھی میرا پیچھا کرتی رہی تھی۔ وہ آ چکا ہے۔ میں نے خوفزدہ نظروں سے کھڑکی کی طرف دیکھا۔ اب وہ عکس مزید واضح ہو چکا تھا۔ وہ وہیں کھڑا تھا، مجھے گھور رہا تھا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے سب کچھ چھوڑ دیا تھا، پھر بھی وہ مجھے ڈھونڈ چکا ہے۔ اس سائے کی آنکھیں جیسے دہک رہی تھی اور پھر وہ آہستہ آہستہ شیشے میں دراڑیں پیدا کرتے ہوئے اندر آنے لگا۔ تم مجھ سے بچ نہیں سکتی، تمہیں اپنے ساتھ لے جانے آیا ہوں۔ میری چیخ لبوں تک آ کر دب گئی۔ اچانک کمرے کی ہر چیز ہلنے لگی، جلتا ہوا چراغ بجھ گیا، دروازہ خود بخود دڑ دڑ بجنے لگا اور دیواروں پر عجیب سے نقوش ابھرنے لگے۔ یہ سب ختم ہو چکا تھا۔ میں کہیں بھی جاتی وہ مجھے ڈھونڈ نکالتا۔ نہیں، میں تمہاری نہیں ہوں، میں نے پوری طاقت سے چیخ کر کہا اور جلدی سے دیوار کے ساتھ رکھے لکڑی کے پرانے صندوق میں چھپنے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی میں نے صندوق کھولا اندر سے ایک تیز آواز ابھری، تمہیں صرف میں دیکھ سکتا ہوں، اب تم بچ نہیں سکتی۔ زمین میرے نیچے سے ہلنے لگی، اندھیرا میری آنکھوں کے سامنے جانے لگا اور پھر سب کچھ خاموش ہو گیا۔ سب کچھ خاموش ہو گیا۔ ہوا جیسے رک چکی تھی، کمرے کی دیواریں ہلنا بند ہو گئی تھی، کھڑکی کے ٹوٹے ہوئے شیشے اب بھی جھول رہے تھے، مگر ایک عجیب خاموشی نے ماحول کو جکڑ لیا تھا۔ کیا سب ختم ہو گیا؟ میں نے سانس روکے صندوق کے اندر سے باہر جھانکا۔ باہر سب کچھ پہلے جیسا تھا، مگر وہ سایہ وہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کیا میں بچ گئی ہوں؟ میرا دل امید سے بھرنے لگا۔ میں نے آہستہ سے دروازے کی طرف قدم بڑھایا اور ہینڈل کو گھما دیا تو ایک دم سے دروازہ کھل گیا۔ میں آزاد ہوں، میں واقعی بچ گئی۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ میں نے خود کو یقین دلایا کہ شاید وہ مخلوق اب مجھے چھوڑ چکی ہے، شاید میں اب واقعی آزاد ہو چکی ہوں۔ میں نے جلدی سے اپنے لہنگے کا پلو سمیٹا اور باہر کی طرف دوڑ لگائی۔ دروازہ پار کرتے یہ تین لڑکیوں کے صحن میں پہنچ گئی۔ ہر چیز معمول پر تھی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کیا سب ایک خواب تھا؟ میں نے ایک بار پھر اپنی گلائی کی طرف دیکھا، وہ سیاہ نشان وہ مٹ چکا تھا۔ میری آنکھوں میں حیرت ابھری، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا واقعی میں اس کی قید سے نکل گئی ہوں؟ میری سانسیں اب کچھ حد تک قابو میں آ رہی تھی۔ میں نے سر اٹھایا اور آسمان کی طرف دیکھا جہاں سورج کی پہلی کرنیں نمودار ہو رہی تھی۔ ہاں، میں بچ گئی ہوں۔ میں نے خوشی سے مسکرانے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی میں نے مڑ کر اپنی جھونپڑی کی طرف دیکھا میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ وہیں دروازے کے قریب زمین پر دھند سے ابھرتے حروف نظر آ رہے تھے، تمہاری روح مجھ پر ثبت ہو چکی ہے، تم جہاں بھی جاؤ گی میں تمہیں دیکھتا رہوں گا،
میری چیخ حلق میں دب گئی۔ نہیں، یہ ممکن نہیں، میں تو آزاد ہو چکی ہوں۔ مگر جیسے میں نے پلٹ کر اپنی پرچھائی دیکھی، میرے قدم جم سے گئے۔ میری پرچھائی تنہا نہیں تھی، اس کے ساتھ ایک اور پرچھائی جڑی ہوئی تھی۔ میں کبھی آزاد نہیں ہوئی تھی۔ ہوا میں ایک آخری سرگوشی ابھری، تم ہمیشہ سے میری تھی اور ہمیشہ میری ہی رہو گی۔